मैट्रिक के बाद घर बिठा दी गई। वालिद साहब कामिल भैया को मजीद तालीम दिलवाना चाहते थे। मेरा भाई खुद भी कॉलेज पढ़ना चाहता था। वो शुरू से ही एक होनहार तालिब इल्म था। वालिदैन की भी ख्वाहिश थी कि उनका बेटा तालीम हासिल कर ले और बड़ा आदमी बने। हम गांव में रहते थे। अब ये मसला परेशान कुन सूरत इख्तियार कर चुका था कि कामिल को शहर में किसके पास छोड़ा जाए। कॉलेज तो शहर में था और अब्बा जान हॉस्टल में रहने के हक में ना थे। जब हमारी खाला तक ये बातें पहुंची जो लाहौर में रहती थी, उन्होंने कामिल को अपने घर रखने की जिम्मेदारी कबूल कर ली। यूं हम सबको एक बहुत बड़ी उलझन से निजात मिल गई और कामिल खाला जान के घर चला गया। खाला के घर का माहौल पुरसुकून था और ये खुशहाल जिंदगी बसर कर रहे थे। कामिल को उनका माहौल बहुत पसंद आया। 11 बरस बाद वो लाहौर आया था। सब कुछ बदला बदला लग रहा था। शहर ज्यादा पुररौनक हो गया था। ताहम खाला और खालू नहीं बदले थे। बच्चे अलबत्ता अब बड़े हो गए थे। नदीम 8वीं और आलिया मैट्रिक में थे। कामिल ने जाते ही खुद को मसरूफ कर लिया। वो बहुत कम गो था। खेलों से भी कुछ खास दिलचस्पी ना थी, बस पढ़ाई से शगफ था। खाला की बेटी आलिया ने शुरू में उसकी तरफ तवज्जो ना दी। वो पढ़ाई में काफी कमजोर थी। उसे अपनी पड़ी हुई थी। कामिल से बहुत कम बात करती। वो बोर होता तो शाम को टीवी देखने बैठ जाता। जब आलिया के इम्तिहान में 1 माह रह गया तो वो बहुत घबराए रहने लगी। अंग्रेजी और रियाजी की तैयारी उसे ठीक तरह ना हो पा रही थी। आधी रात तक जागकर पढ़ती, कुछ पल्ले ना पड़ता तो रोने बैठ जाती। कामिल ने उसको 2-4 बार रोते देखा तो खाला से पूछा कि आलिया बहुत परेशान लगती है, क्या बात है? क्या इम्तिहान का कोई मसला है? ये 2 मज़ामीन में बहुत कमजोर है, तैयारी ठीक तरह से नहीं कर पा रही। तुम्हारे खालू ट्यूशन रखने नहीं देते। इसे डर है कि मैट्रिक में फेल हो जाएगी। अगर आप इजाजत दें तो मैं इसे पढ़ा दिया करूं। क्यों नहीं बेटा, मैं खुद तुमसे यही कहने वाली थी। अगर वक्त हो तो पर्चों की तैयारी में इसकी मदद कर दो। उसी दिन से कामिल ने उसको पढ़ाना शुरू कर दिया और काफी मेहनत से पढ़ाया। बिलाखिर उसकी मेहनत रंग लाई और आलिया मैट्रिक में पास हो गई। उसके पास होने पर खाला और खालू बहुत खुश थे। वो खुद भी खुश थी कि फेल होने से बच गई थी। उस दिन से वो कामिल का बहुत ज्यादा ख्याल रखने लगी। तब ही कामिल ने समझा कि खालाजाद उससे मोहब्बत करने लगी है, गरचे जुबान से इकरार नहीं करती। इस उम्र में बच्चे मासूम व नादान होते हैं। उन्हें कुछ इल्म नहीं होता कि ये जज्बा भी एक बड़ा इम्तिहान बन जाता है और कभी इसकी खातिर जहर का प्याला भी पीना पड़ता है। आलिया को जिस कॉलेज में दाखिला मिला वो बॉयज कॉलेज के रास्ते में था। खालू खुद बेटी को कॉलेज पहुंचाने जाते थे। वापसी में नदीम स्कूल से आते हुए उसको लेता आता था। उन्हीं दिनों खालू का तबादला साहिवाल हो गया। अब आलिया को कॉलेज पहुंचाने का मसला था क्योंकि नदीम का स्कूल जल्दी लगता था। खाला ने कामिल से कहा, बेटा क्या तुम कॉलेज जाते हुए आलिया को कॉलेज छोड़ जाया करोगे? क्यों नहीं खाला जान, आलिया का कॉलेज तो मेरे रास्ते में पड़ता है। आलिया कामिल का बहुत एहतराम करती थी। वो उसकी राय के आगे सर झुका लेती थी, उसके कपड़े इस्त्री करती, उसे गर्म खाना देती। खाला घर के दीगर कामों में उलझी होती। इन बातों का ख्याल आलिया ही करती थी। कामिल की कोशिश होती कि वो आलिया को ठीक वक्त पर कॉलेज पहुंचाए और छुट्टी के वक्त भी लेट ना हो ताकि आलिया को परेशानी से 2-4 ना होना पड़े। लेकिन वो वापसी में अक्सर कॉलेज से लेट निकलता, खास तौर पर प्रैक्टिकल वाले दिनों में। तब आलिया को अकेले घर आना पड़ता था। ऐसे दिन उसकी जिंदगी में उलझनों भरे होते थे। एक दिन जब वो कॉलेज से तन्हा लौट रही थी, रास्ते में अनील मिल गया। ये लड़का उनके पड़ोस में रहता था। उसने आलिया का रास्ता रोककर पूछा, आज वो तुम्हारा गार्ड साथ नहीं है? बताओ, वो तुम्हारा क्या लगता है? तुम्हें क्या, वो कोई भी है?
आलिया ने तंग होकर जवाब दिया, हटो मेरे रास्ते से, वरना तुम्हारे अब्बा से शिकायत करूंगी। अनिल ने रास्ता रोके रखा, कहने लगा, अच्छी लड़की, आज तो मेरी मोटरसाइकिल पर बैठ जाओ, मैं भी घर ही जा रहा हूं, तुमको ड्रॉप कर दूंगा। आलिया बचपन से उस शरारती लड़के को जानती थी। उसे नजरअंदाज करती वो आगे चल दी और ये उसके पीछे पीछे आने लगा, यहां तक कि वो पसीने में शराबूर गुस्से में घर तक पहुंचे। घर आते ही अपने कमरे में गई। आज ना तो उसने खाना खाया और ना लिबास तब्दील किया। कामिल आया तो वो मुंह फुलाए बैठी थी, किसी से भी कलाम नहीं कर रही थी। कामिल ने पूछा, क्या बात है, आज कॉलेज में किसी से तुम्हारी लड़ाई हो गई है क्या? कोई बात नहीं है, उसने मुंह फुलाए ही जवाब दिया, मगर शर्म की वजह से असल बात से आगाह नहीं किया और ना परेशानी की वजह बताई। अब अनिल का मामूल बन चुका था कि जिस रोज कामिल उसके साथ ना होता, कॉलेज आते जाते हुए वो उसका रास्ता रोकता, उसको तंग करता। एक दिन उसने हद कर दी। एक नया मोबाइल फोन उसके मुंह के पास लाकर कहने लगा, मेरी तरफ से ये तोहफा ले लो, क्या खबर कभी मुझसे बात करने को दिल कर जाए। बचपन में तो हम साथ खेलते थे ना। आलिया ने गुस्से में आकर मोबाइल सड़क पर फेंक दिया, जिससे वो टूट गया। अनिल को उसकी हरकत पर बहुत गुस्सा आया। दांत पीस कर बोला, तुमको डोली में बिठाकर ना ले गया तो मेरा नाम भी अनिल नहीं, क्या याद करोगे। फिर उसने किसी तरह अपनी मां को आलिया का रिश्ता मांगने के लिए राजी कर लिया। यूं उसके वालिदैन एक दिन रिश्ता मांगने चले आए। खाला ने यह कहकर इनकार कर दिया कि अभी मेरी बेटी ज़ेरे तालीम है, जब तालीम मुकम्मल कर लेगी तभी उसकी शादी के बारे में सोचेंगे। जिस घर लड़की हो रिश्ते आते ही हैं। उन्हीं दिनों शेखुपुरा से कुछ मेहमान आए। ये आलिया के अब्बू के रिश्तेदार थे। उन्हें मेरी खालाजाद पसंद आ गई। उन्होंने खाला से रिश्ते की बात की। ये बहुत अमीर और साहिबे हैसियत लोग थे। ऐसे रिश्ते तो बेटी वाले ढूंढते हैं। उन्होंने बड़ी मिन्नत समाजत की तो खाला और खालू ने हामी भर ली। वालिदैन की ख्वाहिश होती है कि हमारी बेटी दूसरे घर जाकर राज करे। तभी ये रिश्ता निहायत खामोशी से तय हो गया कि किसी को कानो कान खबर ना हुई, हत्ता कि आलिया और कामिल तक को इल्म ना हुआ कि घर में क्या हो रहा है। अब भी अक्सर इलाकों में यही रिवाज है कि रिश्ता तय करते वक्त लड़के लड़की से पूछा तक नहीं जाता। आलिया के साथ भी यही हुआ। उसे पूछना तो कुजा, किसी ने जिक्र तक ना किया कि तुम्हारी बात पक्की होने वाली है। उसके ससुराल वाले चंद दिन तो खामोश रहे, फिर उन्होंने तकाजा शुरू कर दिया कि जल्द शादी करें, क्योंकि हमारा बेटा अमेरिका जा रहा है। हम चाहते हैं कि वो शादी करके जाए ताकि बाद में अपनी बीवी को बुलवा सके। खाला खालू इतनी जल्द शादी पर राजी ना थे। उनका ख्याल था कि अभी शादी कर दी तो आलिया बाद में तालीम मुकम्मल ना कर सकेगी। लड़के वालों ने वादा किया कि अगर वो अमेरिका जाकर आला तालीम हासिल करना चाहेगी तो उस पर कोई पाबंदी नहीं होगी। उन दिनों कॉलेज की छुट्टियां थीं। कामिल घर आया हुआ था और उधर लाहौर में आलिया की शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। तारीख भी मुकर्रर हो गई। कामिल की भी अभी चंद छुट्टियां रहती थीं, मगर उसका दिल गांव में न लग रहा था। एक रोज बैठे बैठे वो लाहौर जाने की तैयारी करने लगा। उसका दिल उदास हो गया था। लाहौर पहुंचा तो खाला के घर का नक्शा ही और था। आलिया से पूछा तो उसने बताया कि मेरे वालिदैन ने शादी की तारीख मुकर्रर कर दी है और ये काम बड़ी राजदारी से किया है। मुझे भी अब पता चला है कि मेरी शादी हो रही है। तुम फौरन अम्मी से बात करो। वो खुद बात करने से शर्माता था। भागा भागा गांव गया और अम्मा को तमाम सूरत हाल से आगाह किया। अम्मी ने तमाम अहवाल सुनकर समझाया कि बेटा, आलिया का ख्याल दिल से निकाल दो। उसकी शादी की तारीख तय हो चुकी है तो अब बात करना मुनासिब नहीं है। तुम्हारे खाला खालू ने
جہاں اس کی شادی طے کی ہے وہ امیر لوگ ہیں اور ہم دیہاتی لوگ ہیں۔ میں اپنی بہن اور بہنوئی کی سوچ سے واقف ہوں۔ وہ ہمیں اپنی بیٹی کا ہاتھ اب نہ دیں گے۔ اماں کے سمجھانے سے کامل بہت رنجیدہ و افسردہ ہوا تو والدہ سے رہا نہ گیا اور انہوں نے لاہور کے لیے رخت سفر باندھ لیا کہ بیٹے کے دل میں یہ ملال نہ رہ جائے کہ میرے ماں باپ خالہ سے رشتہ طلب کرنے نہ گئے تھے۔ امی ابو لاہور پہنچے تو خالہ اور خالو نے ان کی آؤ بھگت کی، لیکن جب انہوں نے مدعا بیان کیا تو سوچ میں پڑ گئے۔ آخر انہوں نے صاف بات کر دی کہ اس مرحلے پر جبکہ شادی کی تاریخ طے کر دی ہے کیسے رشتے سے منع کریں؟ صرف بات طے ہوتی تو منع کر بھی دیتے۔ آخر آپ لوگ پہلے کہاں تھے؟ یہ تو گھر کی بات تھی، تبھی ذکر کر دیا ہوتا جب ہم گاؤں آئے تھے۔ کامل ہمیں بھی بیٹے جیسا پیارا ہے، مگر اب دیر ہو چکی ہے۔ ان کا جواب سن کر کامل پر تو غموں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ اس کا دل بھی پڑھائی سے اچاٹ ہو گیا۔ وہ ان دنوں FSC کے پیپر دے چکا تھا۔ اپنا سامان باندھا اور گھر چلا آیا۔ گھر آ کر بھی وہ بہت پریشان اور اداس تھا، ہر وقت چپ رہتا تھا۔ گاؤں آئے اسے 3-4 روز ہوئے تھے کہ عالیہ کا خط آ گیا۔ لکھا تھا، کامل میں فون نہیں کر سکتی، اس لیے خط لکھ رہی ہوں۔ تمہاری یاد شدت سے آنے لگتی ہے تو سوچتی ہوں کہ کیسے نکل پاؤں گی یادوں کے اس بھنور سے جو مجھ کو تم سے دور، بہت دور لے جا رہے ہیں۔ کیسے دامن بچا پاؤں گی ماضی کی ان یادوں سے؟ کاش میرا حافظہ چھن جائے اور یاد ماضی عذاب نہ رہے۔ میں بالکل بے بس ہوں، بے قصور ہوں۔ کیسے یقین دلاؤں تمہیں اس بے بسی کا؟ آخری لمحے تک تمہارے منتظر رہوں گی۔ ادھر کامل بھی بے بس تھا، کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی، مگر وہ اب شادی میں نہیں جا سکتا تھا۔ شادی میں صرف 1 دن باقی تھا، اب کیا ہو سکتا تھا؟ وہ تو جیسے لٹ چکا تھا۔ میرے بھائی کے ارمان آنسوؤں کی شکل میں اس کی آنکھوں سے بہنا شروع ہو گئے، مگر اس معاملے کو حل کرنا اس کی بس کا روگ نہ تھا۔ خالہ نے ہمیں بھی شادی میں مدعو کیا ہوا تھا، مگر کامل کو اداس دیکھ کر گھر والے بھی شادی میں جانے پر آمادہ نہ تھے، لہٰذا اس کی خاطر سوائے میرے اور والد کے کوئی نہ گیا۔ ابو رشتہ نبھانے اور میں عالیہ کی خاطر گئی تھی۔ امی تو بیٹے کی اداسی سے دلے گرفتہ تھیں، کیوں کر جاتی۔ جس روز بارات تھی میں اور ابا جان خالہ کے گھر پہنچے۔ مکان کو کمکموں سے سجایا ہوا تھا اور بڑی دھوم دھام تھی۔ ظاہر ہے کہ امیر گھرانے میں شادی ہو رہی تھی۔ بارات آ گئی کا شور مچ گیا، لیکن حق و مہر پر معاملہ الجھنے لگا۔ لڑکی والوں نے کہا کہ ہم جو حق مہر لکھوائیں گے لکھنا ہوگا۔ خالو نے کچھ زیادہ حق مہر کا مطالبہ نہیں کیا تھا، جبکہ لڑکے والے معمولی رقم دے رہے تھے۔ معاملہ بگڑنے لگا۔ خالو بیچارے تو خاموش تھے، مگر ان کے چھوٹے بھائی اونچا بول رہے تھے کہ ہم تو یہی رقم لکھوائیں گے۔ تب لڑکے کے چچا بھی آگے بڑھے، کہا کہ پھر ہم بھی جہیز میں گاڑی لیں گے، وہ بھی مرسڈیز۔ اس پر ہنگامہ بڑھا اور دونوں طرف کی عورتوں نے بھی اپنا حصہ ڈالنا ضروری سمجھا۔ عورتوں کی زبانیں تو یوں بھی تیز ہوتی ہیں۔ غرض ایسا رن پڑا کہ کوہرام مچ گیا، نوبت لڑائی تک آ گئی۔ 1-2 عورتوں نے ہاتھ چلاتے چلاتے ایک دوسرے کو ہاتھ چڑھ دیے۔ دولہا کی پھوپھی بھی اس پٹائی کی زد میں آ گئیں تو انہوں نے شور مچا دیا کہ اس گھر رشتہ نہیں کرنا، بارات واپس لے چلو، نہیں تو ہم عمر بھر کو ناتا توڑ لیں گے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ بارات بغیر دلہن لیے واپس چلی گئی۔ سب لوگ حیران و پریشان تھے۔ کھانے کا بھی بہت اچھا بندوبست کیا ہوا تھا، سارا انتظام دھرے کا دھرا رہ گیا۔ کسی کا کھانا کھانے کو جی نہیں چاہ رہا تھا۔ کھانے کی بات ایک طرف، یہاں تو عزت ہاتھ سے جا رہی تھی۔ عورتوں کی لڑائی اور ہاتھا پائی کی لوگ ویڈیو تک بنا چکے تھے۔ اب خالو کی عزت پر بنی تھی کہ بارات واپس چل دی تھی۔ اس وقت خالو کو
ان کی بھابھی نے یاد دلایا کہ ہمارے پڑوسی بھی تو انیل کے لیے رشتہ مانگنے آئے تھے. وہ بھی کھاتے پیتے لوگ ہیں اور انیل کے والد آپ کے دوست بھی ہیں, تو کیوں نہ ان سے بات کریں, شاید وہی کوئی حل نکال دیں. خالو نے اسی وقت اپنے پڑوسی مکرم صاحب سے بات کی جو شامیانے میں بیٹھے ہوئے تھے. وہ بولے, میں بیوی سے صلاح مشورہ کر کے ابھی آپ کو بتاتا ہوں, پریشان نہ ہوں. پرانے پڑوسی ہونے کے ناطے ہمارا دکھ سکھ سانجھا ہے. انہوں نے بیوی سے بات کی. اس نے کہا, ضرور ریاض بھائی کی مدد کرو, کیونکہ انیل بھی عالیہ سے ہی شادی کرنا چاہتا ہے. ہم ان پر احسان کرتے ہیں اور اپنے بیٹے کی خوشی بھی پوری کر لیتے ہیں. اس پر اللہ راضی ہوگا. خالو کی جان میں جان آ گئی. انیل نے خوشخبری سنی تو باغ باغ ہو گیا اور جھٹپٹ تیار ہونے چلا گیا. اب دلہا انیل تھا جبکہ قاضی اور مہمان وہی تھے. کچھ دیر میں دلہا آ گیا, نکاح ہو گیا. مہمان کھانا کھاتے رہے. رخصتی کی رسومات نہیں ہوئی اور دلہن سسرال پہنچا دی گئی. ہم بس ہکا بکا بس تماشا ہی دیکھتے رہ گئے. یہ وہی منحوس دن تھا جب میرے بھائی کے خواب چکنا چور ہوئے. کاش آج وہ موجود ہوتا. ایسا دن کسی پر نہ آئے. مگر آج انیل کی مراد پوری ہو گئی تھی. اس نے دلہن کا گھونگھٹ اٹھایا اور پہلے تانے سے سواگت کیا. کہا, آخر دلہن خود اپنے پیروں پر چل کر ہمارے پاس آ گئی ہے. وہ جس نے ہمارا تحفہ ہمارے منہ پر مارا تھا, آج ہم اس کو منہ دکھائی میں کیا دیں؟ اور وہ جو تم ایک باڈی گارڈ اپنے ساتھ رکھتی تھی, تو کہاں ہے وہ؟ آج تو وہ تمہارے ساتھ نہیں ہے. اور وہ دوسرا جو دولہا بن کر آیا تھا, وہ بھی تو بارات لے کر واپس چلا گیا. آخر کام ہم ہی آئے اس برے وقت میں. تمہارا باپ خود تم کو سجا سنوار کر ہماری جھولی میں ڈال گیا ہے. یہ الفاظ پگھلا ہوا سیسا تھے جن کو نہ جانے کس دل سے عالیہ نے سنا. اس دن تو انیل نے بس اسی قدر برا بھلا کہا, شاید سماج یا معاشرے کے ڈر سے. لیکن اس کے بعد جوں جوں دن گزرتے گئے اور وہ پرانی ہوتی گئی, ستا ستا کر عالیہ کو زندہ درگور ہی کر دیا. اس کی شادی کے بعد ہم دوبارہ خالہ کے گھر نہ گئے, لیکن عالیہ کے ناخوش رہنے سے اس کے والدین بہت دکھی رہنے لگے تھے. یہ دکھ تو کوئی ان سے پوچھے جن کی بیٹیاں بلا کسی قصور کے اس طرح اجاڑ دی جاتی ہیں. شادی کیا تھی, خانہ بربادی تھی. لیکن عالیہ بھی کیا کرتی, حالات ہی ایسے ہو گئے تھے. اس کے بعد وہ ایک سوکھا ہوا پھول ہو گئی, ہر وقت مرجھائی رہتی. انیل کبھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتا تو کبھی اس کا پرانا زخم سلگ اٹھتا. تب اس کو تانوں کے تیر مارتے مارتے نیم جان کر دیتا تھا. وہ پھر بھی سہتی رہتی. اگر بارات دروازے سے واپس نہ جاتی تو شاید اس کی زندگی ایسی نہ ہوتی جیسی اب تھی. اس کے بعد کے دن میرے بھائی کے لیے بھی قیامت سے کم نہ تھے. کوئی لمحہ ایسا نہ تھا جب اسے عالیہ کی یاد نہ ستاتی ہو. وہ ہواؤں کو, فضاؤں کو پاگلوں کی طرح پیغام دیتا تھا اور تنہائی میں خود سے باتیں کرتا تھا. کہتا تھا, آخری لمحے تک وہ میری منتظر رہی ہوگی. اے کاش میں حوصلہ کرتا اور چلا جاتا. وہ صبح سویرے کھیتوں کو نکل جاتا تھا اور دیر تک وہاں گھومتا رہتا. گھر آ کر قلم اور اپنی ڈائری لے کر بیٹھ جاتا اور دل کی کیفیات کو رقم کرتا رہتا. ایک دن وہ ڈائری لکھ رہا تھا کہ اس پر دورہ پڑا اور بے سدھ ہو گیا. ابا جان فوراً ڈاکٹر کے پاس لے گئے. ڈاکٹر نے دوا دی اور کہا کہ اس کو ہر طریقے سے خوش رکھا جائے. ان کے ذہن پر بہت بوجھ ہے, ان سے آپ لوگ باتیں کیا کریں. ہم کیا باتیں کرتے جب وہ کسی سے بات تک نہ کرتا اور نہ کسی کی بات کا جواب دیتا تھا.